बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल ठीक हूँ। और प्यारे दोस्तों, आपके लिए मैंने एक वीडियो अपलोड की है। मुझे यकीन है कि आपने वो देखी होगी। मैं ज़ियारत पे गई थी अपने वीवर के लिए, अपने पाकिस्तानी भाइयों के लिए और जो पाकिस्तान से बाहर है, कुल मोमिन मुसलमान के लिए, सब के लिए मैंने बहुत सारी दुआएं मांगी। और मैं एक परेशानी में थी, इस वजह से मैं गई थी। तो मैं अल्लाह से रुजू बहुत ज़्यादा करती हूँ, बहुत ज़्यादा अल्लाह से मांगती हूँ। ना मुझे तावीज़ धागों पे यकीन है, ना मुझे किसी ऐसी चीज़ पे यकीन है। मुझे अपने रब पे बहुत ज़्यादा यकीन है जो गफूर रहीम है। और ज़ियारत पे जाने का मकसद ये है कि वो अल्लाह के वली हैं, बुजुर्ग हैं, तो उनकी मेहनतें हमसे ज़्यादा हैं। हम तो उनकी बिल्कुल आधा सा कहती हूँ कि उनके जूती के हाथ के बराबर भी हम नहीं है, क्योंकि वो उन लोगों ने अपने बहुत ज़्यादा अल्लाह के हजूर बहुत ज़्यादा मेहनतें की है। तो अल्लाह पाक ने उनको इतनी इज्जत बख्शी है, तो इसलिए हम जाते हैं वहाँ, दुआ करते हैं, दुआ अपने रब से करते हैं। सिर्फ उनको, उनके आगे जो ज़ियारत है वो सिफारिश डालते हैं कि ये अर्जी हमारी रब तक आप पहुँचाएं। तो आपको पता है, घर में जो बेटा सबसे प्यारा होता है, सबसे लाडला होता है, जो फर्माबरदार होता है, उसकी ज़्यादा सुनी जाती है। तो यही बात होती है, जो अल्लाह का प्यारा होता है, अल्लाह के बताए हुए तरीकों पे चलता है, अल्लाह का इबादत गुजार होता है, उसकी अल्लाह पाक ज़्यादा सुनते हैं। तो इसलिए हम ज़ियारत पे गए थे, मैंने वीडियो अपलोड की है। मेरी छोटी वरीशा भी थी और हम लोग ज़ियारत पे गए, वहाँ दुआ वगैरह की, सब के लिए की, अपने लिए खुसूसन मैं बहुत बड़ी परेशानी में हूँ, वो भी मैं मसला लेके गई और अर्जी डाल के आई। इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि अल्लाह पाक उसको हल करेंगे। और उसके बाद जो है मेरा चक्कर पेशावर का लगा। पेशावर में मेरा ससुराल होता है, वहाँ भी हम होके आए। और मैं जंगलात के मौजू पे थोड़ी सी बात करूँगी, लंबी नहीं करूँगी, शॉर्टकट में आपसे बात करूँगी। तो दोस्तों, आज मेरा जो टॉपिक है वो जंगलात पे है। हमें हर किस्म का जो मौसम है ना, ये जो पाकिस्तान में जो बदलते मौसम है, इस दफ़ा जो 2 साल हो गए हैं पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। वो किस वजह से कि जंगलात बहुत ज़्यादा कम हो रहे हैं। जंगलात जितने ज़्यादा होंगे हमारे मुल्क में, उतनी ज़्यादा गर्मी का जोर कम होगा। तो ये तो मुझसे ज़्यादा आप भी जानते हैं। लेकिन जो चीज़ें मैं आपको अभी बताने वाली हूँ, उन चीज़ों की वजह से जंगलात में बहुत ज़्यादा कमी आ रही है। वो किस वजह से आ रही है वो भी मैं आपको बताऊंगी। कुछ लोगों ने तो कारोबार बनाए हुए हैं, जो जंगलात के ठेकेदार बैठे हुए हैं, जंगलात की हिफाजत के लिए जिनको ठेके मिलते हैं, वो भी रातों रात बहुत बहुत ज़्यादा लकड़ी जो है वो चोरी करके जो है फरोख्त हो रही है। और थोड़ी बहुत नहीं, ट्रकों के ट्रक जा रहे हैं, कंटेनरों के कंटेनर जा रहे हैं। और आप यकीन करें वो किस चीज़ का नुकसान हो रहा है, हमारे मुल्क का, हमारा, हम सब का, आप सब का। तो ये दिन ब दिन बढ़ती गर्मी जो है वो जंगलात की कमी की वजह से है। हमें चाहिए कि अपने घरों में जब भी घर बनाए, घर के बाहर, सिर्फ फी घर भी अगर अपने घर के बाहर गली में जो एक दरख्त लगा दे, जो उसको छांव दे, ऑक्सीजन जो है ना वो अपनी ड्रॉप करे, और गंदी जो ऑक्सीजन होती है वो अपने अंदर लेता है और अच्छी ऑक्सीजन वो खारिज करता है। तो जब ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी तो बीमारियां तो खुद ब खुद बढ़ती हैं। तो आप देख लें, शहरों में भी बिल्कुल नामो निशान ख़त्म हो गया है। तो जहाँ तक गांव की बात है, वो लोग तो अपनी गुजर बसरी जो है वो जंगलात पे कर रहे हैं। वो किस वजह से कि छतों पे भी लकड़ी ही डाली जाती है, जो दरख्त है काट के साफ करके डाले जाते हैं।
جو چرپائیاں بنتی ہے وہ بھی لکڑ سے ہی بنتی ہے، وہ بھی درخت کاٹ کے ان کی لکڑی کے چرپائیاں بنتی ہے۔ اور پھر جو ان کو گیس میسر نہیں ہوتی تو وہ لکڑی ہی کاٹ کے ان کو پھیلا دیتے ہیں، سکھا کے وہی جلانے کے کام آتی ہے۔ تو میرے کہنے کا یہ مقصد ہے کہ جتنا ہم ان چیزوں کی ہم کوشش کریں گے کہ یہ چیزیں جو ہے نا ہماری یہ چیزیں جو ہم ضائع کر رہے ہیں ان کو تھوڑا سا سمیٹنے کی کوشش کریں، جنگلات کو زیادہ سے زیادہ بڑھائیں۔ اگر فی گھر میں بھی ایک درخت ہو تو آپ یقیناً ہر بیماری سے، ہر پولوشن جو بھی ہے اس سے بچ سکتے ہیں۔ تو شہروں میں تو یہ حال ہے کہ کہیں بھی آپ کو درخت نہیں ملے گا، ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ گیٹ کے باہر بھی، گلی کے ویو میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، پکی سڑکیں بنتی ہیں، سب کچھ بنتا ہے، لیکن ڈیزائننگ کے طریقے سے آپ بنائیں، اس کو پکی کیاری بنائیں، ڈیزائننگ کر کے بنائیں، آپ کے گھر کی خوبصورتی بھی ہوگی، آپ کو بھی اچھا لگے گا، دیکھنے میں بھی آپ کو نظارہ اس کا اچھا لگے گا، آپ کو چھاؤں بھی دے گا، آکسیجن بھی دے گا۔ تو فی گھر کے باہر اگر ایک درخت ہو تو آپ یقین جانیے کہ ہمارے ملک کا موسم بھی اچھا ہو سکتا ہے، ہم لوگ بیماریوں سے بھی بچ سکتے ہیں، اس کا سایہ جو ہے اس میں بھی بیٹھ سکتے ہیں، باہر اپنی بائک گاڑی اس کے سائے میں کھڑی کر سکتے ہیں۔ درخت ہمیں بہت بڑی سہولتیں دیتے ہیں، بہت زیادہ اس کے فائدے ہیں۔ تو اسی لیے جو ہے نا جب ہمارے وزیر اعلیٰ وہ بنے تھے عمران خان، تو انہوں نے پہلا کام یہ کیا تھا کہ درختوں کو جتنا زیادہ ہو سکتا ہے اگائیں۔ انہوں نے ایک تنظیمیں بنائی، اسکیمیں بنائی، ڈیلی کی روٹین پہ انہوں نے بہت زیادہ درخت اگوائے، اور وہ اثر ابھی میں نے دیکھا جب ہم پشاور جا رہے تھے۔ بالکل ننھے ملے چھوٹے چھوٹے درخت جو ہے نا پہلے جب ان کی حکومت تھی تو انہوں نے لگائے تھے، تو ابھی جب آپ روڈ پہ جاتے ہو تو آپ کو اتنا اچھا ویو لگتا ہے کہ آپ کی آنکھوں کو، دل کو سکون آتا ہے۔ تو بہت زبردست، بہت اچھا ویو وہ ہوتا ہے، اور وہ جو آلودگی گاڑیوں کی ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے، وہ آپ کو سایہ دیتے ہیں، ٹھنڈک دیتے ہیں، آکسیجن دیتے ہیں، بہت زیادہ بیماریوں کو کور کرتے ہیں، تازہ آکسیجن آپ کو دیتے ہیں۔ تو اس وجہ سے جو پہلے کے درخت لگے ہوئے تھے ان کے حکومت میں، تو وہ اب بڑے تناور درخت بن چکے ہیں اور اتنے خوبصورت لگتے ہیں، آپ یقین جانیے کہ دل کو سکون آ جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں جب انہوں نے ایک چیز اپنے اندر سوچی کہ یہ چیز بہت بڑی فائدے مند ہے، تو وہ انہوں نے پھر کچھ دن تو اسپیشل درخت اگانے کا ڈے رکھا، اور اس میں جو ہے نا اسٹوڈنٹ، کالج کے جو لڑکے لڑکیاں، اسکول کی بچیاں، ہر ادارے سے منسلک جو بھی لوگ تھے ان سب نے درخت اگائے، اور بہت اچھا لگتا تھا کہ ہمارا ملک سرسبز اور گرین ہو رہا ہے۔ تو اب وہ سلسلہ جو ہی حکومت ختم ہوئی وہ سلسلہ ختم ہو گیا۔ تو میں کہتی ہوں کہ حکومت تک ہر چیز نہ چھوڑیں، اپنے آپ کو ایک روٹین میں رکھیں، جب بھی اپنا گھر بنوائیں اس کے آگے تھوڑی سی جگہ ضرور چھوڑیں، گلی میں چھوڑیں۔ اگر آپ کے حدود میں آپ کے گھر کے سسٹم کوئی بناوٹ اس طریقے سے بنی ہوئی ہے کہ آپ نہیں اگا سکتے، تو گیٹ کے باہر لان میں تھوڑی سی جگہ یا گیٹ سے باہر اتنی جگہ چھوڑیں جہاں ایک دو درخت آپ ضرور اگائیں۔ تو بس یہ پیغام تھا میرے پاکستانی بھائیوں کے لیے۔ تو مجھے امید ہے آپ کو میرا یہ ٹاپک اچھا لگا ہوگا۔ تو ملتی ہوں آپ سے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، کل تک کے لیے اجازت دیجیے، آپ کا اور میرا اللہ نگہبان۔